अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। पिम्स अस्पताल में पेश आने वाला हादसा जिसमें 14 नौमौलूद बच्चे शहीद हो गए हैं, उसने लवाहिकीन के साथ साथ पूरी कौम को सोगवार कर दिया है। लेकिन सवाल यह है कि हुक्मरानों की बेहिसी और अफसरशाही की नाअहली की कीमत कब तक मासूम अवाम अदा करते रहेंगे। हमारे मुल्क को वजूद में आए 7 दहाइयों से जायद का अरसा गुजर गया और इस दौरान बहुत से ममालिक तरक्की में न सिर्फ हमसे कहीं आगे निकल गए हैं बल्कि अवामी फलाह बहबूद के लिए दुनिया में जिद्दत लाकर सबको हैरान किए हुए हैं। लेकिन हमारे यहाँ आए दिन होने वाले हादसा लोगों की जिंदगियां निगल लेते हैं। माना कि दुनिया के दीगर ममालिक में भी हादसा रूनुमा होते होंगे, लेकिन वहां इन हादसा पर बेहिसी का मुजाहिरा कम से कम नहीं किया जाता बल्कि उनका सदेबाप करके मजीद हादसा होने से बचाने की पूरी कोशिश की जाती है। हमारे मुल्क का चाहे हुक्मरान तबका हो या अफसरशाही, ऐसे हादसा पर इनका वतीरा ही अलग होता है। कोई भी हादसा होने के बाद यहाँ लवाहिकीन की दिलजोई करना तो दूर की बात है, उल्टा लवाहिकीन को दोहरी अजियत का जो है शिकार कर दिया जाता है। आज की मिसाल ही ले लीजिए, पिम्स में होने वाले हादसे में हमने देखा कि कैसे एक तरफ लवाहिकीन को अपने नौमौलूद बच्चों के बिछड़ने का गम था तो दूसरी तरफ इंतजामी मामलात के नाम पर उनको शदीद अजियत से दो चार होना पड़ा। लवाहिकीन का मौकफ है कि आग लगने के 5 से 10 मिनट के बाद फायर ब्रिगेड का अमला पिम्स पहुंच गया था, लेकिन गेट बंद होने के बायस फायर ब्रिगेड की गाड़ियां बर वक्त अंदर ना पहुंच सकी, जिसके बाद आग जो है वो बढ़ गई। हमारी आंखों ने आज ये मंजर भी देखा कि कैसे दीवार के अंदर एक सुराख बनाकर बच्चों की लाशों को बाहर निकाला जाता रहा, क्योंकि इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी के नाम पर इमरजेंसी गेट पर ताले लगे हुए थे और इतने बड़े हादसे के बाद भी उन तालों को खोलने के लिए बर वक्त कोई नहीं पहुंचा ताकि कम से कम रेस्क्यू का काम ही बिना परेशानी के हो जाता। इस सारे मामले पर जब मुतल्लिका वजीर साहब से सवाल किया गया तो उनका कहना था कि ये वक्त मेरी कारकर्दगी के जवाब देने का नहीं है। वजीर साहब, अगर आपकी कारकर्दगी इतनी अच्छी होती तो आज ये देखना ही ना पड़ता। आपका ताल्लुक भी अशराफिया से है और ये अवाम आपके लिए कीड़े मकोड़ों से ज्यादा कुछ नहीं है, लिहाजा आप क्यों उन्हें जवाबदेह होंगे। इस हादसे पर जिस तरह से आज आपने लवाहिकीन की तजलील की है और जिस मुतकबराना अंदाज में गुफ्तगू की है, इससे ना सिर्फ आपकी जहनी हालत काबिल तशवीश लगती है बल्कि ऐसा महसूस होता है कि आपके सीने में दिल नहीं पत्थर है और आपको किसी तरह का भी खौफ खुदा नहीं है। नाज़रीन, चाहे पिम्स अस्पताल में पेश आने वाला आज का हादसा हो या फिर गटर में गिर के हलाकत हो या फिर लापरवाही के बायस 400 से जायद बच्चों के HIV का शिकार होने का किस्सा, ये तमाम वाक़यात और हादसात हमारे हुक्मरानों और अफसरशाही की नाअहली और बेहिसी की अक्कासी करते हैं। बड़ा ही अफसोसनाक दिन है। आज का प्रोग्राम करना बहुत मुश्किल होगा। माजी में भी इस तरह के 1-2 ऐसे इंसिडेंट्स हैं कि जब अपने करियर में हमें लगता था कि शायद ये प्रोग्राम हम पूरा नहीं कर सकेंगे। आज मुझे लगता है उस तरह का एक प्रोग्राम है, लेकिन फिर भी बात करेंगे। ये एक बहुत अहम इशू है। ये जो नेग्लिजेंस है, इसको चेक करने के लिए अभी तक जो इकदाम किए जा चुके हैं या बताया जा रहा है कि किए जाएंगे, उनको भी उनके बारे में भी क्या ही कहा जाए, क्या वो काफ़ी है कि नहीं, थोड़ा सा ये भी बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेंबर नेशनल असेंबली के सहर कामरान साहिबा ने। बहुत शुक्रिया सहर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। साबिक सदर है पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के डॉक्टर अशरफ निजामी ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। साबिक DG हेल्थ है इस्लामाबाद के डॉक्टर हसन अरूज हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका भी, आपके वक्त के लिए। सहर कामरान साहिबा, मैंने अभी इब्तदाइये में जो कुछ कहा, ऐसा लग रहा था कि कहने के बाद शायद थोड़ा सा हल्का महसूस करूंगी। होता है ना, आप अपनी भड़ास निकाल लेते हैं, लेकिन नहीं, दिल हल्का नहीं हो रहा। सुबह से जो कुछ हमने जिस तरह से देखा है, जो मिस हैंडलिंग हुई है उस एक्सीडेंट की, और फिर उसके बाद जिस तरीके से जो हेल्थ मिनिस्टर का रवैया है, वो सब कुछ हमारे सामने, क्या कहेंगी? यशमीन, मैं समझती हूँ कि जज्बात और हालत ऐसी है। मैं पिम्स हॉस्पिटल गई, उस वार्ड में जाने की मेरी हिम्मत नहीं हुई, इसलिए कि हौसला नहीं था कि देखूं कि 14 मासूम बच्चे जो अभी पैदा हुए थे, जिनकी माएँ उन्हें गोद में लेने के लिए बेताब थीं, वो जहाँ पर जल गए, उस जगह पे जाने का ऐसा लगता था शायद जो है वो पामाली हो जाएगी उन मासूम बच्चों की। और वहाँ से होकर आ गई। और बहुत सबसे पहले मैं आज एक पार्लियामेंटेरियन से पहले एक पाकिस्तानी शहरी और पाकिस्तानी शहरी से पहले एक माँ होने की हैसियत से सोच रही हूँ कि वो माएँ जो 9 महीने बच्चों को अपने वजूद में परवरिश करती हैं, फिर डिलीवरी के वक्त में जिस तकलीफ से गुजरती हैं, और जो वो चाहती हैं कि अपने बच्चों को गोद में लें, और ये 14 माएँ नहीं है, ये 14 ख़ानदान है जिनकी ख्वाहिशात हैं, जो पता नहीं अपने बास का पहला बच्चा होगा, बास जो है वो ये सोचते होंगे कि हमारे एक वालिद ने कहा कि 7 साल के बाद पहली औलाद अल्लाह ने अता की। तो ये कि इस तरीके से, और फिर ये बेहिसी, कोई सियासत नहीं करना चाहती। देखिए, मैंने 30 जून को पिम्स की एक मेरे सामने वाक़या पेश आया। आमतौर पर जब भी होता है, ये एक ऐसे इशूज़ हैं जो रियासत की जिम्मेदारी हैं। जब हम हेल्थ की बात करते हैं, जब हम राइट्स की, फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं, तो ये बुनियादी जिम्मेदारी है रियासत की। तो हमारी कोशिश होती है कि ऐवान में जब बात करें इन इशूज़ पे करें, लेकिन एक अजीब रिवायत बन गई है कि एक जो है बना बनाया स्टेटमेंट
वफाकी वजीर जो है वो पढ़ के सुनाते थे। जिम्मेदारान को नहीं छोड़ेंगे, हाँ, बिल्कुल इंक्वायरी होगी। एक इंक्वायरी जो कमेटी जो उनकी अपने दोस्तों पे या उनके अपने करीबी आज हमने एक नया जुमला भी सुना है कि इंक्वायरी कमेटी बैठेगी और सजा और जजा का तयन करेगी। 14 नौमौलूद बच्चों की मौत की जजा हो सकती है। शर्म नहीं आई इस तरह की मुझे बात कहते हुए? इजाजत दें, मैं ये बात नहीं कहना चाहती थी। मैं कहूँगी इखलाकी जिम्मेदारी आप पूरी करना चाहते हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब, तो आप ओहदे से इस्तीफ़ा दें। ईडी पिम्स भी ओहदे से इस्तीफ़ा दें। ये मेरा मुतालबा नहीं है, ये सिर्फ उन 14 माओं का मुतालबा नहीं है, ये पाकिस्तान की माओं का मुतालबा है। आज मैंने देखा ईद मिलादुन नबी, हम कहते हैं रहमतुल्लिल आलमीन का यौम विलादत, बहुत से मजहबी रिवायात अपनी जगह, कुछ लोग कल्चरल रिवायात में बच्चे चरागा भी करते हैं, चराग भी जलाते हैं। 14 घरों के चराग बुझ गए, 14 घरों के 14 खानदानों के चराग बुझ गए। जो वजीर साहब की बात है ना, उसके ऊपर तो मैं आती हूँ, क्योंकि आप तो मुस्ताफी होने की ओहदा छोड़ने की बात कर रही हैं। मैं तो खाली उनके बॉडी लैंग्वेज के ऊपर जो है मेरा ख्याल है मैं 4 घंटे की ट्रांसमिशन कर सकती हूँ कि आज जिस तरीके से वो खड़े हुए थे, जिस तरीके से वो बात कर रहे थे, मेरा ख्याल है कि बनता नहीं है। बट एनीवे हमारे साथ तौसीफ अब्बासी मौजूद हैं, नुमाइंदा हैं नियो न्यूज़ के। थोड़ा सा पहले पिम्स में इस वक्त की क्या सिचुएशन है, अपडेट ले लें। आज के पूरे दिन के बारे में भी बताइएगा, गवर्नमेंट से कौन कौन लोग वहाँ पर आए, इस वक्त क्या सूरत हाल है, लवाहिकीन वहाँ पर मौजूद है कि नहीं, सारा थोड़ा सा एक अगर ओवरव्यू दे दीजिएगा हमारे नाज़रीन के लिए प्लीज। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त जो MCH का चिल्ड्रन हॉस्पिटल है इसके ICU के बाहर मौजूद हूँ और यहाँ पे आज सुबह से ही जब आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया उसके बाद से ऑफिशियल्स के विजिट शुरू हुए। सबसे पहले DC और कमिश्नर इस्लामाबाद यहाँ पे पहुँचे, फेडरल मिनिस्टर पार्लियामेंट्री अफेयर यहाँ पे पहुँचे, उसके बाद सियासी जमातों के रहनुमा यहाँ पे पहुँचे, पाकिस्तान पीपल पार्टी के रहनुमा यहाँ पे पहुँचे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी यहाँ पे पहुँचे, फेडरल मिनिस्टर हेल्थ यहाँ पे पहुँचे, सेक्रेटरी हेल्थ यहाँ पे पहुँचे। उन्होंने यहाँ पे विजिट किए, अंदर नर्सरी में गए और वापस निकल के उन्होंने मीडिया से टॉक भी की। ये सुबह तकरीबन 6:50 के करीब का वाक़या है जब रिपोर्ट हुआ कि जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल की नर्सरी है जहाँ पे 27 के करीब बच्चे मौजूद थे कल रात में, और फिर रात में जो डिस्चार्ज हुए उनके बाद 15 बच्चे यहाँ पे मौजूद थे। उन 15 बच्चों की मौजूदगी में आज की जो ऑफिशियल रिपोर्ट तैयार हुई है उसके मुताबिक जो है जो इंक्यूबेटर था उसको आग लगी और उसके साथ उसको जो ऑक्सीजन सिलेंडर है उस पर आग पकड़ी, और जिसके बाद स्टाफ का कोई मेंबर इस नर्सरी में उस वक्त मौजूद नहीं था जिस वक्त इस आग की शिद्दत तेज हुई। और फिर एक जो औरत है मनीबा, उनके बकौल उन्होंने अपने भतीजे को खुद जाके वहां से उठाया और फिर बाहर निकली और वो एक बच्चा यहाँ से जिंदा बच सका। जी मुझे 1 मिनट इस यशीन ये बोलने में, देखिए मैं ये सोचती हूँ कि हम किसी ना और इमारत की बात नहीं कर रहे हैं, हम अस्पताल की बात कर रहे हैं, हम बच्चों की नर्सरी की बात कर रहे हैं। मैं आलमी मेयार की बात भी नहीं कर रही, मैं बेसिक SOPs की बात कर रही हूँ। कहाँ था फायर फाइटिंग सिस्टम, कहाँ था इमरजेंसी एग्जिट, यानी एक ताले लगे हुए थे जी, सिक्योरिटी कर रहे थे वो किसी की। आपका जो इमरजेंसी का दरवाज़ा होता है वो पुश डोर होता है जो फायर प्रूफ होता है कि जिससे लोग बाहर निकल सके, इमरजेंसी हो सकती है। दीवार में सुराख करके बच्चों की डेड बॉडीज निकाली गई हैं। और किसने बच्चों को बंद किया और ड्यूटी से फारिग होके चले गए, इसकी जिम्मेदारी किस पे आयद होगी? यानी मैं नहीं पूछ रही मुस्तफा कमाल साहब आपकी कारकर्दगी, मैं कारकर्दगी किसी की नहीं पूछ रही, मैं ये पूछ रही हूँ कि मैं पूछ रही हूँ बुनियादी बेसिक नेसेसिटी, मैं सहूलत नहीं कह रही, ये नेसेसिटी है, ये अस्पताल है, ये बच्चों का वार्ड है, यहाँ पे फायर फाइटिंग सिस्टम क्यों नहीं था, यहाँ पे इमरजेंसी एग्जिट क्यों नहीं था? मैं डॉक्टर हसन नूरुज को थोड़ा सा गुफ्तगू में शामिल करूँ। सर कैसे देख रहे हैं, बड़ा अफसोसनाक जो है वो इंसिडेंट है जो हुआ, जो पिम्स की इंतजामिया है वो कह रही है कि तमाम इक्विपमेंट भी मौजूद था, फायर फाइटिंग का कोई मसला भी नहीं था वहां पर, लेकिन CDA की अपनी रिपोर्ट कह रही है कि जो फायर या जो इमरजेंसी एग्जिट्स हैं वो लॉक्ड थे, कोई इक्विपमेंट वहां पर मौजूद नहीं था, बल्कि वो रिपोर्ट ये भी कह रही है कि जो अमला है वो ताउन करने से भी इनकार कर रहा था। आप कैसे देखते हैं सर? जी डॉक्टर हसन नूरुज साहब जी। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया मदऊ करने का। बात यह है कि बड़ी इसमें वाक़े से मेरे ख्याल में एक तो बहुत ही गमज़दा दिन है आज का, और एक बड़ा शेमफुल दिन भी है पाकिस्तान के लिए, हेल्थ केयर सिस्टम के लिए, और ये हमारी ट्रू रिफ्लेक्शन है हमारे कौम के सिस्टम्स की। और जब इस तरह के वाक़यात हो जाते हैं तो हम सब मिलते हैं, उस पर अफसोस करते हैं, मीडिया भी बहुत एक्टिव होता है, 2-4 लोग और रेजिग्नेशन होता है और फिर बात खत्म हो जाती है। हमें इन द लॉन्ग रन
اس کو بہت ایک تو دیکھنا ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ پیمس کے جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں ان کی اپنی باتوں میں بہت مجھے کنٹروورسی لگ رہی ہے. ایک طرف وہ کہتے ہیں تمام چیزیں موجود تھیں، دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ اس میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اب مجھے آپ بتائیے کہ یہ آپریشنل فیلیور ہے، بیسیکلی ٹیکنیکل فیلیور ہے. آکسیجن ایک بہت ہی ڈینجرس قسم کی گیس ہے جو ہاسپٹلز میں موجود ہوتی ہے جی. اور اس کے سلنڈر کے سامنے بڑا کلیئرلی لکھا ہوتا ہے کہ یہاں سگریٹ یا ماچس نہ جلائی جائے. اب آکسیجن جہاں ہوتی ہے وہاں بہت زیادہ احتیاطوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایس او پیز تو چلیں ایک بڑی ریٹن سی چیز ہے نا، ہمارے پاس پریکٹیکل چیزیں نہیں ہوتی کہ ان ایس او پیز پہ پریکٹس کی جائے. وہاں کے ملازمین کو آپ کو بتاؤں، جاپان میں کوئی زلزلہ آتا ہے، زلزلے بے تحاشا آتے ہیں تو وہاں ہر سال 2 یا 3 بار ڈرل کی جاتی ہے. یہاں تو کوئی نظام ہی نہیں تھا، الٹا تالے لگے ہوئے تھے. اچھا، انٹری اور ایگزٹ کا ایک ہی روٹ تھا، جہاں سے انٹری ہوتی ہے وہیں سے ایگزٹ ہوتی ہے. فائر ایگزٹ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ایس او پیز ہیں کہ تمام بلڈنگز کے فائر ایگزٹس ہوں گے، اور میری اطلاع کے مطابق ان کو نوٹسز بھی دیے گئے ہیں لیکن کوئی فائر ایگزٹ نہیں bنائے گئے. تو یہ تو آپریشنل ذمہ داری ہے نا. اگر ہم فیڈرل سیکرٹری کو ہٹا دیتے ہیں تو وہ تو ایک پالیسی لیول پہ بیٹھا ہوا ہے نا. یہ تو ایک ہاسپٹل لیول کی اگر ایمبولینس کام نہیں کر رہی یا وہاں کوئی دھماکہ ہوتا ہے یا وہاں مریض زیادہ مرتے ہیں تو یہ تو ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن کی 100% ذمہ داری بنتی ہے. اور اس میں ایس او پیز وغیرہ میں آپ کو بتا دوں ہر چیز موجود ہوگی لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہوگا. عمل درآمد بھی نہیں ہو رہا ہوتا اور عمل درآمد کے لائک یو سیٹ کے ریسورسز بھی نہیں ہوتے. اور پھر آج تو جو آپ نے کہا کہ آپریشنل لیول کے اوپر جو وہاں پر گارڈز موجود تھے وہ بھی تعاون کرنے سے انکار کر رہے تھے. تو آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ سیکرٹری صحت کو ہٹانا جو ہے وہ پارٹ آف دا سولوشن نہیں ہے یا اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہمارے ساتھ ڈاکٹر اشرف نظامی موجود ہیں، انہیں گفتگو میں شامل کر لیتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وقت دیا ہے پروگرام میں. سر، نیگلیجنس تو ہے، جو ابھی بات کر رہے تھے ڈاکٹر حسن عروج، رپورٹ بتاتی ہے کہ کئی سالوں سے پمس کے اندر کوئی فائر ڈرل نہیں ہوئی ہے، کسی قسم کا کوئی اس طرح کی جو آپ کو پتہ ہے ڈفرینٹ ہاسپٹلس کے اندر کی ڈرلز کی جاتی ہیں، کوئی اس طرح کا کوئی سلسلہ نہیں تھا. فائر ایگزٹس جو ہے وہ لاکڈ ہیں، اکوپمنٹ وہاں پر موجود نہیں ہے. اور لائک ڈاکٹر حسن سیٹ کے جو ای ڈی ہیں پمس کے، وہ جو بیانات دے رہے ہیں وہ خود کو کہہ رہے ہیں کہ میری تو اس پہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سر؟ بہت بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ آج نہایت ہی ہم مسلمانوں کے لیے ایک مبارک دن ہے، بلکہ انسانیت کے لیے مبارک دن ہے. لیکن ویری انفارچونیٹلی کہ آج صبح ہی ہمیں جو یہ حادثہ سننے کو ملا تو ساری ایک میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کی آنکھ، ہر انسان کی آنکھ جو اشک بار ہے. میں آپ سے میڈم شیئر کرنا چاہوں گا کہ ایک ہے انسان کی کیپیسٹی مین بائی کہ جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اسٹارٹنگ فرام دی پرائم منسٹر اینڈ گوئنگ ٹو دی ڈاؤن جتنے بھی لوگ ہیں وہاں تک. دس آل از اے کیپیسٹی. Next is the concern کہ ہمارے کنسرن کیسے رہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں اور ان کے اوپر جو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہوتا ہے. ٹاکنگ اباؤٹ دس ڈرلز اور نان ڈرلز، یہ میں سمجھتا ہوں ایک انتظامی ایشو ہے، ایک انتظامی ایشو اینڈ اے کمپلیٹ فیلئر. اس کو نیگلیجنس نہیں کہا جاتا. یہ جو ہم کہتے ہیں بچے آج ہمارے معصوم جانے جو چلی گئی شہید، وہ کوئی جنگ کے لیے تو نہیں تھے. دس از دا جی ڈاکٹر صاحب ایک بریک لے لیتے ہیں، یہاں پہ بریک سے واپس آتے ہیں تو اسی ایشو پہ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر اشرف نظامی آپ گفتگو کر رہے تھے اور آپ جو اس وقت وہاں پہ اسٹیٹ آف افیئرز ہے، آپ کہہ رہے تھے کہ آپریشنل لیول کے اوپر یہ فیلئر ہے. ایگزیکٹلی. میں گزارش کر رہا تھا ایک ان کے سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے میڈم، دیٹ از دا موریلٹی، کہ آپ کے اندر مورل ویلیو آپ استحقاق اپنے آپ کو سمجھتے ہو، کتنا جواب دہ سمجھتے ہو. میں ویری کلوزلی واچ کر رہا تھا وزیر صحت صاحب کی، اور وزیر صحت آئی ہیو اے لاٹ آف ریسپیکٹ فار ہم، کہ ایک نظر انرجیٹک آدمی ہیں. پھر کراچی کے اندر جو ایز اے میئر انہوں نے کردار ادا کیا اس کے ساتھ I was considering کہ یہ پازیٹیولی وہاں پہ چیزوں کو. اور جو سب سے بڑی انفارچونیٹی چیز یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر صرف 2 سرکاری انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں پہ یہ جو کام کرتے ہیں اور جو ان کے انڈر کنٹرول ہیں. بٹ مطلب میں سمجھتا ہوں کہ یہ وزیر پرائم منسٹر صاحب نے سیکٹری ہیلتھ کو جو ہٹا دیا، از اٹ دی اونلی سیکٹری ہیلتھ جو اس کے ساتھ ہے؟ اگر تھوڑا موریلٹی کو، جس کے ساتھ میرا بہت ماننا ہے کہ موریلٹی از دا مین تھنگ، اس کے ساتھ
چھوٹا سا بھی تو وزیر صحت یقینی طور پہ اس کے لیے آج استعفیٰ. میری یہ مطلب تمام تر اس احترام کے باوجود یہ سمجھنا ہے کہ انسان کو اون کرنا چاہیے کہ he has not been able to do so but he has to be and he is bound to be minister. منسٹر کے بعد جو وہاں پہ جتنی بھی ہائرارکی وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے, اور ایک میں بڑا حیران ہوں کہ چیف ایگزیکٹو نے اگر یہ کہا کہ یہ میرا کام نہیں تھا تو اور پھر کس کا کام ہے؟ سو یہ ایک کیپیسٹی بھی نہیں ہے, کمپیٹنسی بھی نہیں ہے, اور مورل جو کہ اخلاقی اور انتظامی اعتبار سے جو فیلئر ہے اس کا بھی یقینی طور پہ یہ فقدان ہے. اور میں یہ لوگوں کو ہٹانے اور لگانے کے ساتھ یہ فرق نہیں پڑے گا. دس از وٹ دا گورنمنٹ ہیز ٹو ایگزرٹ, دا اسٹیٹ ہیز ٹو ایگزرٹ. یہ بڑا آسان ہے کہنا کہ ہم بچوں کے جو والدین ہیں واقعی اللہ تعالیٰ نے صبر جمیل عطا فرمائے, لیکن یہ صبر نہیں کیا سکتا جب تک کہ آپ اکاؤنٹ فار نہیں کرتے ان لوگوں کو جو کہ اس کے ذمہ دار ہیں. اور ذمہ دار کی خاطر ہمارا بدقسمتی سے بہت بڑا المیہ ہے کہ ایک سانحہ ہوتا ہے, سانحہ کے بعد ہم سوچتے ہیں اور اس کے اوپر بہت سارے پروگرامز بھی کر دیتے ہیں. ہم ایز آرگنائزیشن پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اور جتنے بھی کنسرنڈ ہے اس کے ساتھ وہ بات چیت کرتے ہیں, اس کے اوپر بڑا ایک مطلب نظر آتی ہے کہ اس کے علاوہ ملک کے اندر سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, ویئر ایز دیٹ از ناٹ ٹرو. اس کے ساتھ جو وہاں پہ ایک سیکیورٹی کی ڈرل ہونی چاہیے تھی, ڈرل کرنی چاہیے. کس نے کرنی ہے؟ Who has to do it? نہ آپ نے کرنی ہے, نہ میں نے لاہور میں بیٹھے کرنی ہے, نہ کسی اور نے. That is the انتظامیہ جو وہاں پہ ایگزیکٹو ہے, they are bound to do it. انہی لوگوں نے وہاں پہ کرنی. تو اس کو دیکھنا کس نے تھا؟ اس کو دیکھنا تھا سیکٹری ہیلتھ نے. اس کو کس نے دیکھنا تھا؟ منسٹر ہیلتھ نے دیکھنا تھا. مجھے تو پوری حکومت میں سر آج انفارچونیٹلی ایک ایسا بندہ نظر نہیں آیا جس کی ہمدردی یا تعزیت بھی ایسی ہارٹ فیلٹ لگی ہو کہ لگا ہو کہ وہ لوگوں کے ساتھ غم شیئر کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے. آپ نے درست کہا کہ صبر بڑی مشکل سے آتا ہے. وہ مائیں جو اس امید سے اسپتال گئی تھیں کہ وہ اپنے گود میں اپنے بچے لے کر آئیں گی, ایک ایسا غم لے کر واپس جائیں گی آج جو کبھی ختم نہیں ہوگا, کبھی ان کو چھوڑے گا نہیں. اس کا کوئی مداوع جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. لیکن گورنمنٹ میں سہر صاحبہ ہمیں کوئی ایسا بندہ نہیں لگا کہ جس کی کنڈولنس بھی جینوئن لگی ہو. اور جہاں تک وزیر صحت کی بات ہے, میں صرف سوال یہ کرنا چاہتی ہوں, جو باتیں بھی ڈاکٹر صاحب بھی کر رہے تھے, 2 ہسپتال یہ جو ہمارے محترم وزیر صحت ہیں ان کی اس میں آتے ہیں, ڈومین میں آتے ہیں. پیمز کو لون پچھلے 3 سال میں 22 ارب روپے کا بجٹ جو ہے وہ الاٹ کیا گیا ہے. یہ جملہ جو کہا وزیر صحت نے کہ بھائی سرکاری ہسپتال ہے, کون سا کوئی پرائیویٹ ہسپتال ہے کہ فوری سارا کچھ ہو جاتا, کیا یہ اکیلا ہی کافی نہیں ہے ان کی اپنی کارکردگی کو جو انہوں نے خود کویسچن کیا ہے کہ ہم بھی کویسچن کریں اس کو؟ بے حسی کہوں گی میں, میرے پاس اور کوئی الفاظ نہیں ہے. میں کسی سے بات نہیں کرنا چاہتی, میں آج وزیر اعظم سے سوال کرنا چاہتی ہوں. وزیر اعظم صاحب, آپ کی کابینہ ہے, آپ کے اسٹیٹ منسٹر فار انٹیریئر کہتے ہیں جی 6 منٹ میں سب آ گئے تھے. 6 منٹ سب کے جل جانے کے بعد کے 6 منٹ, یعنی اگر آپ نہیں, وہاں پر موجود لوگوں نے بھی سحر کہا ہے کہ فائر بریگیڈ آ گئی تھی, پیمز کے گارڈز نے گیٹس نہیں کھولے. دیکھیے میں یہی بتا رہی ہوں کہ دیکھیں بات یہ, اگر فائر فائٹنگ سسٹم ہوتا تو آٹومیٹکلی کام کرتا ہے. اگر آٹومیٹکلی کام کرتا, اگر جو ہے آپ کا واٹر ہوسز ہوتے, اگر آپ کا جو ہے وہ پش ڈور ہوتا تو آپ کی ایمرجنسی بلاک نہیں ہوتی نا. اگر آپ کی ڈیوٹی پہ کوئی لوگ ہوتے تو کوئی میجرز تو لیتے. آپ نے سوچا بچے ہیں, نہ ان کے منہ سے آواز نکلے گی, نہ وہ شکایت کر سکتے ہیں, تو آپ ان کو بند کریں, سب چھٹی منائیں. دیکھیں بات یہ ہے, میں آج وزیر اعظم صاحب سے کہوں گی, وزیر اعظم صاحب کوئی تنقید نہیں ہے, کچھ تو کر کے دکھائیں, عوام کو سوال پوچھ رہے ہیں. انہوں نے سیکریٹری صحت کو کر دیا معطل. نہیں, آج ان کی کابینہ پہ سوال ہے. آج آپ بتائیں کہ آپ سیک کرتے ہیں کہ وزیر صحت کو, آپ سیک کرتے ہیں ای ڈی پیپس کو, اور آپ کوئی آڈٹ کراتے ہیں کہ یہ جو 22 ارب روپے ملے یہ کس چیز پہ خرچ ہوئے, یہ کسی کی جیب سے نہیں گیا, یہ پبلک فنڈ ہے. تھوڑے دن پہلے اسی ہسپتال کی اسٹیٹ آف افیئرز ہمیں پتہ لگی کہ سی ٹی این جی او کی مشین نہیں چل رہی. 1 مہینہ پہلے اسی ہسپتال کے ایک ہاسٹل میں بھی آگ لگنے کا انسیڈنٹ ہوا تھا, کوئی جانی زیادہ نہیں ہوا, لیکن اس کے باوجود بھی ڈرل کرانا کسی نے ضروری نہیں سمجھا. آپ دیکھیں, میں نے آج ریپیٹ بھی کیا ہے, 30 جون کو میں نے ٹویٹ کی, ایک مریض کے اور وہاں پہ جو اینجیوگرافی کی جو بیسک مشینز تھی وہ کام نہیں کر رہی تھی, اے سی کام نہیں کر رہے تھے. ہاں, جو ان کے افسران ہیں ان کے دفتروں میں تو چل رہے تھے, بیچارے غریب مریضوں کے لیے نہیں تھی فیسلٹی. اور میں نے اس وقت بھی پرائم منسٹر کو بھی ٹیگ کیا اور اس بات کو اٹھایا, ایوان میں بھی اٹھایا کہ یہ دیکھیں اس پر ایکشن لیں. یہ ایک سرکاری ہسپتال ہے, بڑا ہسپتال ہے, ہم وفاق کی بات کر رہے ہیں, ہم دارالحکومت کی بات کر رہے ہیں, ہم اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں. تو کیا ہوتا ہے, وزیر صحت جو ہے وہ ناراض جاتے ہیں, وہ بتاتے ہیں ان کی تو بڑی کارکردگی ہے, اور وہ جو ہے ایک کوئی کمیٹی. آج کا سارا دن انہوں نے اس ملک کے عوام اور میڈیا سے لڑنے میں گزارا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کی پرائرٹیز کیا ہے. اگر آپ کی پرائرٹیز جو ہیں وہ آج کل صبح بنانے میں لگے ہوئے ہیں, اگر آپ کی پرائرٹیز یہی ہیں,
अगर आपकी प्रायोरिटीज़ आपसी इख्तलाफात है, अगर आपकी प्रायोरिटीज़ ये हैं कि आप बताएं कि जी किसने 25 साल तक रॉ की फंडिंग लेकर जो है वो कराची में कत्ल गारत करी की, किसने जो है वो नौजवानों को कब्जे पे भत्ते पे लगाया, और आप उस वक्त कहाँ पे थे, ये जवाब आप नहीं देंगे, ये जवाब नहीं देंगे। लेकिन वो ही आज जो है वो एक नई किस्म की लिसानी सियासत पे लगे हुए, अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रहे। आपको जिम्मेदारी मिली वफाक में, आप काबीना का हिस्सा है, सिर्फ 2 अस्पताल है, अगर आप तवज्जो देते, अगर 2 अस्पताल, अब मैं कहती हूँ 1 महीने में 1 दिन भी निकालते, 1 दिन भी विजिट करते, निज़ाम बेहतर हो जाता। अगर एक दफ़ा भी आप जवाबदेही करते तो निज़ाम दुरुस्त हो जाता, मगर आप तो प्रोटेक्ट कर रहे हैं। नहीं, और साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि कोई सरकारी अस्पताल है, प्राइवेट अस्पताल थोड़ी है। FIR कटनी चाहिए, मैं कहूँगी FIR कटनी चाहिए, नहीं चाहिए कमेटी। वज़ीर आज़म साहब, FIR कटनी चाहिए, एक्शन होना चाहिए, एक्शन होता हुआ नजर आना चाहिए। यकीनन 15 नौमौलूद बच्चों का कत्ल हुआ है, इसमें कोई शक नहीं। वो मासूम बच्चे वापस, डॉक्टर हसन, आज पूरी दुनिया में आप हर जो टॉप मीडिया हाउस है उसको आप ले लें, पूरी दुनिया के न्यूज़पेपर्स, और टॉप हेडलाइन ये है कि पाकिस्तान के इस वफाक के इस्लामाबाद के एक अस्पताल में 14 बच्चे जल के मर गए। डॉक्टर हसन रूद साहब, सर अभी आपने भी ये बात की है यहाँ पर कि हम जब कोई इंसिडेंट होता है तब रिफॉर्म नहीं करते, बेसिकली जो एक ये क्रिटिसिज्म है और बिल्कुल दुरुस्त है बजाय, लेकिन सर कहीं ना कहीं ये इश्यूज फ्लैग भी होते हैं। 1 साल कबल सर इस्लामाबाद के अस्पतालों में मरीजों की सेफ्टी के हवाले से प्राइम मिनिस्टर को कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए सेहत ने एक रिपोर्ट भेजी थी जिसमें ये बताया था कि कोई भी सेफ्टी जो प्रोटोकॉल्स हैं, स्टैंडर्ड्स हैं, वो फॉलो नहीं हो रहे हैं और कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, जो कि आज हमने देखा कि अनफॉर्चुनेटली हुई। उस वक्त मीडिया में इस रिपोर्ट को उठाया भी गया, इस पे बात भी की गई, प्राइम मिनिस्टर तक इस बात को पहुंचाया भी गया। सर फिर भी जब कुछ ना हो तो फिर उसको क्या कहें? जी डॉक्टर हसन जी, ये बिहेवियर और गवर्नेंस फेलियर है बुनियादी तौर पे। ये पूरा जो निजाम है ना, इसमें हमें, अगर हम सीरियस हैं, अगर हम सिर्फ पॉलिटिक्स इस पे करना चाहते हैं या एक दूसरे पे बस इल्जाम लगाना चाहते हैं या हम इसको हशप करना, अब आप एक और मिसाल दीजिए। मेरी इत्तला के मुताबिक जो इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी कमेटीज बनी हैं उसमें पिम्स के लोग ही मौजूद हैं। जी बिल्कुल, कितना बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। ब्रेक से वापस आके इस पे बात करते हैं कि जब हम रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो किस तरह के रिफॉर्म्स जो हैं जिनके ऊपर अब इट्स अबाउट टाइम पे हमें गौर कर लेना चाहिए। एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात करें पिम्स में जो एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है उसके हवाले से। डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब, अगर आपसे ये सवाल पूछूं सर कि ये जो आज सानेहा पेश आया है ये अवॉइडेबल था, अवॉइड किया जा सकता था? अगर किया जा सकता था तो वही वाली बात जो डॉक्टर हसन कर रहे थे कि हमें लॉन्ग टर्म रिफॉर्म्स पे काम करने की जरूरत है, ऐसी क्या चीजें अगर हम बेसिक कर लेते तो ये जो आज हमने कयामत विटनेस की है ये ना विटनेस करनी पड़ती? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल प्रिवेंटेबल था। इट इज नॉट ओनली प्रिवेंटेबल, ये होना ही नहीं चाहिए था। मैडम, दिस इज अ हॉस्पिटल। और एक जो आपने, मैं मतलब कमेंट करना चाहूंगा कि वजीर साहब ने कहा कि सरकारी है, प्राइवेट नहीं है। मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर, दुनिया के अंदर इलाज सबसे अच्छा होता है जो वो सरकारी अस्पतालों के अंदर होता है। खुदारा ये कतई तौर पर इस किस्म का इंप्रेशन मत दीजिएगा, जी अपनी इंप्रेशन ना डालीजिएगा, ये ना अहली नहीं सर, ये तो वजीर सेहत ने कहा है, ये हमारे वजीर सेहत ने फरमाया है कि ये सवाल ना करें। गुजारिश कर रहा हूं कि ये गलत है, टोटली गलत है, दैट इज रॉन्ग और इसको कंडेम करना चाहिए। मैं जिम्मेदारी से इसको कंडेम करता हूँ कि सबसे बेहतर इलाज सरकारी है। दिस इज द इनडिफरेंट एटीट्यूड कि लोगों को अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस की पड़ी हुई है, जो इदारों के सरबराह भी और साथ प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, दैट हैज टू बी रूल्ड आउट। उनके ऊपर जब तक ये कंट्रोल नहीं करते और जिम्मेदार अफराद जो कि समझते हैं कि अपने जो उनसे ड्यूटीज है, अपनी ड्यूटीज पूरी नहीं कर पाते, तो उनका एहतसाब होना जरूरी है। ना कि ये कहना, और बड़ी मतलब अजीब सी बात है कि मुख्तरम जो हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव है उन्होंने फरमा दिया कि ये मेरी जिम्मेदारी नहीं, किसी और की जिम्मेदारी। मैं आपसे जिम्मन शेयर करूं कि आई रिकॉल एन एक्सीडेंट की जो कि रेलवे फाटक की वजह से हुआ, तो वहां के रेलवे के मिनिस्टर ने इस्तीफा दे दिया था कि हैंस इट इज इन माय डोमेन। तो मैं नहीं समझता कि ये मेरी वजह से, चूंकि मैं उस सिस्टम को ठीक नहीं कर सका। लेकिन हमारे यहाँ चूंकि अनफॉर्चुनेटली मोरालिटी और इखलाकियात का भुगतान हर लेवल पे मौजूद है, तो उसकी तरह सर हमारे यहाँ ट्रेन के एक्सीडेंट्स हो जाया करते थे, तो माजी में एक वजीर ने कहा था मैं ट्रेन थोड़ी चला रहा था, मैं क्यों मुस्ताफी हो जाऊं? ये रवैया, ये विवाद है। इस मिजाज को मैं समझता हूँ कि दुरुस्त होने की जरूरत है। और डोंट टॉक अबाउट इट कि ये हमें ऐसे करना चाहिए था, वैसा होने। द क्वेश्चन इज व्हाट हैज हैपेंड एंड व्हाई इट हैज हैपेंड, ये क्यों हुआ है, ठीक है, उनको जिम्मेदारी जो उठानी चाहिए। और जिम्मेदारी का सबसे बड़ा मुस्तकिल
جی میں اسی نقطے پر سحر صاحبہ کو شامل کر لوں. یہ جو ریفارمز کی ہم بات کر رہے ہیں نا سحر صاحبہ, جو بات ابھی ڈاکٹر صاحب بھی کر رہے تھے, لگتا تو پھر سمجھ میں تو یہ آتا ہے کہ پہلے تو رویے کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. آپ بیوروکریسی کو بھی مورد الزام ٹھہرائیں کیونکہ ظاہر ہے وہ تو ہمیشہ یہاں رہتے ہیں, سیاستدان تو آتے جاتے ہیں, آپ سیاستدانوں کو بھی مورد الزام ٹھہرائیں جو کہ اس وقت اس پوائنٹ ان ٹائم پہ رسپانسبل ہیں. لیکن مسئلہ تو پھر اصل رویوں کا ہے. کاغذ پہ تو ہم لکھ دیں گے SOP, ہم پالیسی بھی بنا لیں گے, امپلیمنٹ تو تب ہوگا جب رویہ درست ہوگا. بات یہ ہے جب ہمارے سوچوں میں یہ ہو کہ ہم کسی کو جواب دہ نہیں ہیں, جب ہم اپنی رسپانسبلٹیز کو اون نہ کریں, جب فیئر اینڈ میرٹ بیسڈ سسٹم نہ ہو, جب ہم یہ سمجھیں کہ ہمارے اندر اتنا تکبر آ جائے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہم سے سوال کرنے والا جو ہے حقیر ہے اور ہم اپنی طاقت سے اس کو جو ہے شٹ اپ کال دے سکتے ہیں, تو پھر ہم کسی کا جواب دے نہیں ہوں گے. دیکھیں میں آپ کو بہت بنتا نہیں ہے ذکر, لیکن میں کرنا چاہوں گی کہ کیسے گورننس سسٹم بہتر ہوتا ہے. میں سعودی عربیہ میں رہی بہت عرصے, ایک واقعہ ہوا, US قونصلیٹ پہ ایک اٹیک ہوتا ہے, ود سیکنڈ ڈے وہاں کا گورنر آفس, وہاں کی سول ایویشن, وہاں کی ایجوکیشن منسٹری, وہاں کی انٹیریئر منسٹری, سب نے ایک باڈی فارم کی. ہم تمام, میں کیونکہ اسکول میں تھی, تمام اسکولس کو بلایا جہاں پہ فارنرز تھے اور سب کو, بلکہ تمام اسکولس کو, اور انہوں نے بتایا کہ یہ اسٹینڈرڈ SOPs ہیں, آپ کے پاس فائر سیفٹی سسٹم ہونا چاہیے, ریگولر آڈٹس ہونے چاہیے, آپ کے سیفٹی آڈٹس ہونے چاہیے. تمام بچوں کو بتایا کہ جی آپ کو ہر 3 مہینے میں ڈرل کرانی ہے. تمام ٹیچرز کو فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ دی. انہوں نے پورا سیفٹی میکینزم لگایا, ہمیں گائیڈ کیا کہ آپ کی پرانی بلڈنگز کے اندر جو ایمرجنسی ایگزٹس ہیں کیسے بنیں گے, اور آپ بلیو کریں کہ وہ سسٹم امپلیمنٹ ہوا. ہم لائسنس رینیو نہیں ہوتے تھے. ہمارے ہاں جو نظام ہے اس میں کوئی جو ہے رولز پہ عمل درآمد نہیں ہوتا, کسی لا پہ عمل درآمد نہیں ہوتا. آج ایک بابو یہاں بیٹھا ہے, وہ سیکٹری ہیلتھ ہے, آپ اس کو ایک جگہ سے سیک کریں گے, کل آپ اس کو جو ہے وہ کہیں اور لگا دیں گے, ٹھیک ہے, وہاں اس کی ایکسپرٹیز ہو یا نہیں ہو, ٹھیک ہے, وہ اس بابو کو فرق نہیں پڑے گا. تو مسئلہ یہ ہے جہاں پہ آپ جو ہے بجائے اکاؤنٹیبلٹی کرنے کے نواز دیتے ہیں اور اپنے پسند کے لوگ لگاتے ہیں, جہاں آپ اپنی ذمہ داری کو اون نہیں کرتے. میں کہتی ہوں سب سے بڑی ریفارم یہ, چلے آپ بیسک بنیادی جو اصول ہیں ان کو سیکھیں, پرفارمنس آڈٹ بھی بہت ضروری ہے, سیفٹی آڈٹ بھی بہت ضروری ہے, لیکن اپنی ذمہ داری کو تو سمجھیں, اپنے رویے کو تو سمجھیں. یہ تو سوچیں کہ جی آپ جو ہے جواب دیں. اکاؤنٹیبلٹی کا ایک میکینزم ہے. اکاؤنٹیبلٹی صرف یہ نہیں ہوتی جو نیب کرتا ہے, اکاؤنٹیبلٹی یہ ہوتی ہے جب آپ لوگوں کو جواب دہ ہوتے ہیں, جب آپ کی پرفارمنس کا آڈٹ ہوتا ہے, چاہے وہ منسٹر ہو, چاہے وہ کابینہ کا ممبر ہو, چاہے وہ پارلیمنٹیرین ہو, چاہے وہ کوئی بابو ہو, چاہے وہ کوئی کلرک ہو. اچھا جب ہم ریفارمز کی بات کرتے ہیں نا, ڈاکٹر حسن نے یہ بات 2-3 دفعہ کی, سر آخر میں ذرا اس پہ کامنٹ کر دیجیے گا کہ ریفارمز کی جب ہم بات کرتے ہیں کہاں سے اس کا آغاز کیا جائے, کیونکہ کچھ چیزیں تو اتنی انڈرسٹوڈ ہیں, جو بات ابھی ڈاکٹر صاحب کر رہے تھے یہاں پر, کہ یہ تو ہسپتال ہے نا, انتھنکیبل ہے کہ یہ جو کچھ چیزیں آج ہمیں پتہ لگا کہ وہاں پر نہیں تھی وہ وہاں پر نہ ہو. ہم کہاں سے ریفارم کا آغاز کریں؟ وہ جو بات میں ابھی کر رہی تھی, یہ تو ریفارم تو پہلے رویے کا ہونا چاہیے اس ملک کے اندر, اس ملک کی رولنگ ایلیٹ کے. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اصل میں میرے دونوں ساتھیوں نے بالکل صحیح فرمایا ہے, خاص طور پہ سینیٹر صاحبہ نے جو بات کی ہے وہ 100% ٹھیک ہے. آڈٹس وغیرہ, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ہر چیز موجود ہے اور رویے ہمارے خراب ہیں. رویے کیوں خراب ہیں؟ کیونکہ جس طرح سینیٹر صاحبہ نے فرمایا, ہمیں کسی چیز کا خوف نہیں ہے, اکاؤنٹیبلٹی کا خوف نہیں ہے, نہ ہمیں نوکری کا خوف ہے, ہمیں بچانے والے بھی موجود ہیں اس ملک میں, نہ آئی ایم سوری ٹو سے نہ ہمیں اس چیز کا خوف ہے کہ عدالت سے ہمیں ایک اس طرح کا حکم آ جائے گا کہ جس کی وجہ سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے. وہ بھی وکیل, بڑا وکیل کر کے آپ اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں. نہ ہمیں ہماری مورل ڈیگریڈیشن پہ, نہ ہمیں بدنامی کا خوف ہے. تو یہ بغیر خوف کے نا انسان کے اندر یا تو اسٹک اینڈ کیرٹ ہوتی ہے نا, یا تو کوئی موٹیویشن ہوتی ہے کہ میں آگے بڑھوں, یا اسٹک ہوتی ہے کہ میں نے اگر یہ کیا تو اس میں اب مجھے بتائیں کہ یہ کوئی رویہ ہے کہ جی یہ میں ٹرین کا ڈرائیور نہیں تھا, یا میں ایڈی پیمز ہوں تو ایڈی پیمز تو ہر چیز نہیں دیکھ رہا ہوتا. یہ بہت حیرت انگیز رویہ ہے, اور اس رویے کے پیچھے بیک گراؤنڈ ہے. تو ریفارم جو لانے کی ضرورت ہے وہ میرٹ پہ, آپ کسی ادارے کے بھی, یہ صرف ایک پیمز کی بات نہیں ہے. پیمز میں تو اتنا بڑا واقعہ ہو گیا, پورا ملک بلکہ پوری دنیا اس وقت سڑتا ہے. آپ میرٹ لائیں ادھر, آپ آڈٹ SOPs بنے ہوئے ہیں, ہر چیز موجود ہے. آپ
बतदरीज उन लोगों को ट्रेनिंग्स दीजिए। ट्रेनिंग्स के जब आप मेरिट पे आदमी लाएंगे ना, उसे पता होगा कि क्या किया जाता है, उसका एक्सपोजर सारी बात का आगाज ही मेरिट बेस्ड अपॉइंटमेंट से होता है और उसके बाद फिर ऑफ कोर्स विल टू इम्प्लीमेंट, क्योंकि क्या करना है वो तो शायद हम सबको पता है, लेकिन करने की विल जो है वो नॉन एग्जिस्टेंट है। वक्त हो गया, वरना मजीद मेरिट बेस्ड सिस्टम होना चाहिए। वक्त हो गया, वरना मजीद बात करते हैं। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर हसन अरूज, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। डॉक्टर अशरफ निजामी, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सहर कामरान साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका आपके वक्त के लिए। इस मुल्क में मौजूद बहुत सी माओं को शायद आज रात को नींद नहीं आएगी, लेकिन आई रियली होप एंड प्रे कि जो हमारे हुक्मरान हैं, जिस बेहिसी का पूरा दिन मुजाहिरा करते रहे हैं, शायद आज रात वो भी, आज की रात भी चैन की नींद सो लेंगे। लेकिन कब तक ये चलेगा निज़ाम और ये सिस्टम, ये मैं नहीं कह सकती, क्योंकि इस तरह का जुल्म जो है वो कब तक इस मुल्क के अवाम बर्दाश्त करेंगे। इट्स अबाउट टाइम, जो बात अभी यहाँ पर हो रही थी कि हमें इन चीज़ों में रिफॉर्म लाने की ज़रूरत है। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।